बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपके साथ अशफाक इसाक सत्ती। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। मेरे साथ मौजूद हैं खावर घुमन साहब, हसन अयूब खान साहब और चौधरी गुलाम हुसैन साहब। आज भी और इस वीकेंड पर भी पाकिस्तान की सिफारती कोशिशें तो जारी रहीं और इस बात का सबूत ये है कि जनाब मोहसिन नकवी साहब ईरान के गैर एलानिया दौरे पर गए हैं और उनकी वहाँ पर जो मुलाकातें हुई, दौरा मुकम्मल हो चुका है। क्या वहाँ से हासिल होगा ये तो अब पता चलेगा, लेकिन अमरीकी सदर का जो चीन का दौरा था उसके बाद अब जो आगे बढ़ चढ़ कर वहाँ से बयानात आना शुरू हुए हैं और जो वहाँ के तज्ज़ियाकार कहते हैं, ख़ास तौर पर जहाँ पर हम देखते हैं कि इसराइली इन्फ्लुएंस भी है, अमेरिका में वो इन्फ्लुएंस भी है, वो लोग भी हैं जो चाहते हैं कि जंग दोबारा से ईरान पर मुसल्लत की जाए। तो इम्प्रेशन ये मिल रहा है कि तैयारियां भरपूर तरीके से जारी हैं। तैयारे भर भर के कार्गो के इसराइल भी पहुंच रहे हैं, मशरिक़ वस्ता में उन जगहों पर पहुंच रहे हैं जहां पर अमरीकी अड्डे हुआ करते थे जिन पर ईरान ने हमले किए थे। फिर ईरान की जानिब से काफ़ी जगहों को निशाना बनाने की कोशिशें भी इस तरह से की जा रही हैं। एक तो ये, दूसरा ट्रुथ सोशल जो है वो एक साइट है जो डोनाल्ड ट्रंप प्रेफर करते हैं ओवर जो अब एक्स, और उसके ऊपर जो उनकी जानिब से मैं हैरान परेशान हूँ। हमारी टीम ने कोशिश की कि कुछ बयानात का जायज़ा लिया जा सके, जैसे कि मिसाल के तौर पर आप देखें इट वाज द काम बिफोर द स्टॉर्म, उसके अंदर उन्होंने अपनी तस्वीर डाली हुई है और साथ में उनके जो है उनके कमांडर मौजूद हैं। उससे पहले जो उन्होंने वो किया था, बल्कि उसके बाद उन्होंने किया, फॉर ईरान द क्लॉक इज टिकिंग एंड दे बेटर गेट मूविंग फास्ट और देयर वोंट बी एनीथिंग लेफ्ट ऑफ देम, टाइम इज ऑफ द एसेंस। ये तो चलें, यहाँ तक मामला महदूद रहा। उससे हटके जब मैंने अपने फ़ोन का सहारा लेते हुए बाकी थोड़ा सा कंपाइल करने की कोशिश की तो मुझे ऐसा लग रहा था कि कोई स्टार वॉर्स की फीलिंग आ रही है। यहाँ पर स्पेस फोर्स का भी उन्होंने हवाला दिया है, अमरीकी परचम के साथ खड़े हैं। नई मेरे ख्याल में कोई ग्राफिक टीम उन्होंने हायर की है, ग्राफिक डिज़ाइनिंग की, जो उनके लिए, या AI टीम जो दैट्स वर्किंग फॉर डोनाल्ड ट्रंप। अगला जो उनका ट्रुथ सोशल पर बयान है 159 ईरानियन बोट्स। तो फिर उसके अंदर उन्होंने कंपैरिजन किया है ओबामा और बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन के दौर में कि वो मौजूद थी, और फिर उसके अंदर समंदर की तह दिखाई है कि उसमें वो जा चुकी हैं। उसके बाद फिर आगे लिखते हैं कि एम्प्टी ऑयल टैंकर्स आर सेलिंग टू द US टू लोड अप ऑन ऑयल। मैंने आपको पहले बताया था कि एक वक्त था कि जब ये हॉर्मुज़ बंद हुआ था तो तकरीबन 5.2 मिलियन बैरल्स पर डे के हिसाब से अमेरिका ने तेल बेचा था, और अभी चाइना ने भी इंटरेस्ट जाहिर किया बकौल अमेरिकन के वो तेल खरीदना चाहते हैं। तो एक तो ये खुशी। फिर जो ड्रोन की एक तस्वीर उन्होंने डाली है और उस ड्रोन के ज़रिए टारगेट किया जा रहा है ईरान की फास्ट मूविंग बोट्स को, तो उसको भी इन्होंने हाईलाइट किया है। नॉर्मली जो ड्रोन थे वो हेलफायर मिसाइल फायर करते थे, अब वल्लाह आलम क्या सिचुएशन है। फिर साथ साथ एक और तस्वीर में उन्होंने कहा है लेजर के साथ बिंग बिंग गॉन, तो एक लेजर सिस्टम भी इनकॉर्पोरेट किया है, उसे वैसे हिलियोस कहा जाता है, लेकिन वो भी उन्होंने डाली है। तो आई वंडर। और फिर एक 51st स्टेट का उन्होंने एक नया नक्शा भी आप देखें कि अपने, इट्स क्वाइट इंटरेस्टिंग, इट्स क्वाइट इंटरेस्टिंग कि ट्रुथ सोशल पर डोनाल्ड ट्रंप इजंट फ्री। और हमारे कई ऐसे दोस्त हैं जो माशाल्लाह दे आर वेरी लर्नेड, लेकिन वो एक्स पे या ट्विटर पे इतने सारे बयान जारी नहीं करते जितने कि डोनाल्ड ट्रंप ने चंद ही लम्हात में, चंद ही घंटों में कर दिए। फिर ये है कि पाकिस्तान अपनी जगह कोशिश कर रहा है, लेकिन ये सवाल यहाँ पर उठता है कि एक वक्त में जब इतने अरसे बाद, 47 साल बाद, पाकिस्तान में इस्लामाबाद के मुकाम पर आपने देखा कि इस्लामाबाद टॉक्स के नाम से एक इवेंट हुआ जिसके अंदर दोनों फरीक आपस में मिल बैठे और काफ़ी मामला तय होने को थे। लेकिन अब ये है कि जो मामलात हैं फिर से एक दूसरे से तजावीज़ शेयर किए जा रही हैं और मुस्तकिल जंगबंदी के लिए अमरीकी और ईरानी शराइत भी मंजर आम पर हैं। वो ये है कि अमरीका ये कहता है, अमरीकी शराइत क्या हैं कि अमरीका की जानिब से ईरान को जंगी हर्जाना नहीं दिया जाएगा, 400 किलोग्राम अफजूदा यूरेनियम अमरीका के हवाले किया जाएगा, ये उनकी शर्त है। ईरान अपनी सिर्फ एक जौहरी तंजीब को फाल रख सकेगा। अब इसकी डिटेल्स तो मुझे मालूम नहीं, अपने एक्सपर्ट से मैं पूछूंगा, लेकिन मुझे ये लगता है वो बोशहर वाली मुमकिन तौर पर हो सकती है जो रूस के ताउन से बनाई गई थी, और रूस ने उनको वॉर्न भी किया था कि वहाँ पर हमला ना किया जाए, या उससे हटके कोई मुमकिन तौर पर हो सकती है नतान्ज, फर्दो या फिर इस्फहान वाली। तो ईरान के मुंजमद असासों का 25% भी नहीं दिया जाएगा, यानी कि एक जानिब 290 अरब डॉलर का जो आपने नुकसान किया वो तो अपनी जगह, लेकिन जो उनके फ्रोजन एसेट्स हैं उसके अंदर आप कह रहे हैं कि 25% भी नहीं देंगे, तो फिर देंगे क्या? फिर मुज़ाकरात तमाम महाजों पर जंग के खात्मे से मशरूत होंगे। ये तो अमरीकी साइड है। ईरान की जानिब से जो शराइत हैं वो ये हैं कि तमाम महाजों, खासतौर पर लबनान में जंग का खात्मा जो कि इसराइल की जानिब से मुसल्लत की गई है, जेनोसाइड और काफ़ी रकबे पर कब्जा भी, ईरान पर पाबंदियों का खात्मा, सैंक्शंस पर रिलीफ,
ایران کے منجمد اثاثوں کی واپسی، اندر ایک ویلڈ ان کی ڈیمانڈ، ایران کو جنگی ہرجانی کی ادائیگی، یعنی کہ نہ صرف یہ کہ منجمد اثاثے ہم چھوڑیں، کیونکہ ہم یہاں پر اپنے شو میں ڈسکس کرتے رہتے تھے کہ منجمد اثاثے یا پھر وہ جنگی پیسے دے دیں، لیکن وہ کہہ رہے دونوں، اور پھر آبنہ ہرمز پر ایران کی خود مختاری کو تسلیم کیا جائے. تو یہ آپ دیکھیں کہ ان میں سے کوئی تجویز ایسی نہیں لگ رہی اتنے کافی دنوں میں. اپریل سے جنگ بندی چل رہی ہے، ابھی مئی آپ دیکھ لیں کہ آخر میں پہنچ گیا ہے، لیکن لگ یہ رہا ہے بات بنتی دکھائی نہیں دے رہی. تو جناب خاور گھمن صاحب، یہ جو سائبر وار اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں، what do you make of it؟ جو ٹروتھ سوشل کے اوپر پریزیڈنٹ ٹرمپ مختلف ہم ان کی ٹویٹس وہ کرتے ہیں یا تحریر آپ کہہ سکتے ہیں، ان کی تحریریں سامنے آتی ہیں. مجھے ایسے لگتا ہے کہ جب پریزیڈنٹ ٹرمپ یہ اپنے کسی طرح اسٹاف سے لکھواتے ہیں اور اس کے بعد وہ ٹویٹ کرواتے ہیں، وہ ایک آدھ ہم نے وہ ویڈیو کلپ بھی دیکھا ہوا ہے، تو اس سے پہلے وہ یہ کرتے ہوں گے، مجھے لگ رہا ہے کہ اپنی دیوار کے سامنے انہوں نے پاکستانی ٹی وی چینل سارے لگوائے ہوں گے. کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب وہ ٹروتھ سوشل کے اوپر کوئی خبر کرتے ہیں، پاکستان میرے خیال میں پاکستان واحد ملک ہے جہاں پہ ان کے ٹروتھ سوشل کو بریکنگ سٹوری کے طور پر لیا جاتا ہے. امریکہ کے اندر آپ یقین کریں ان کے جو ایون ان کے جو حمایتی چینل ہیں، فاکس نیوز لگا لیں، باقی سی بی ایس نیوز ہے اور جو رائٹ ونگ کے چینلز ہیں، وہاں پہ بھی آپ غور سے دیکھیں وہ کسی سٹوری کے ریفرنس میں کوئی ایک آدھ کوئی شاید ان کا ٹویٹ دکھا دے، لیکن جو سنجیدہ جتنے بھی پروگرام کر رہے ہوتے ہیں یا بحث ہو رہی ہوتی ہے وہاں پہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کے یہ ٹروتھ سوشل کے اوپر یہ ٹویٹس ہیں ان کو اس طرح سیریس نہیں لیا جاتا. حالیہ جو ایک لیٹسٹ تقویت یہ بھی بات جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کو اہمیت نہیں مل رہی، اس کے پیچھے حقیقت یہ بھی ہے کہ ان کی اپروول ریٹنگ مزید جو ہے وہ نیچے گر گئی، اور ریکارڈ لیول ہے کسی بھی سٹنگ پریزیڈنٹ کی دوسری ٹرم میں، اس مطلب وہ دوسرے سال کے اندر اتنے وہ نیچے آ گئے مڈ ٹرم سے پہلے. سوال یہ جو آپ نے اٹھایا ہے دونوں طرف سے جو شرائط سامنے آ رہی ہیں، شرائط پہ میں بعد میں بات کروں گا، ابھی میں لیٹس کیپ اٹ ٹو دیٹ تاکہ پھر ڈسکشن کو آگے بڑھا کے پھر ٹروتھ سوشل کے حوالے سے میرے خیال میں جو میرا تو اس کے اوپر پہلے دن سے یہی کہنا ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ یا امریکی ریاست ایز اے گورنمنٹ ایز این ایڈمنسٹریشن وہ جو کام کرتے ہیں اس کے اوپر نظر رکھنی چاہیے. پریزیڈنٹ ٹرمپ کے جو بیانات ہیں، کیونکہ وہ ہے نا ٹرمپ آلویز چکنز آؤٹ، اب ایک نئی چیز سامنے آ رہی ہے کہ ٹرمپ آلویز جو ہے وہ چکنز آؤٹ کی جگہ وہ کر رہے ہیں کہ وہ جو ہے پریزیڈنٹ صاحب جو ہے نا کولیپس کر جاتے ہیں. اس کا خاص ایک نیا ٹرم دیا ہے کہ وہ پریشر بڑھتا ہے، پریشر سامنے آتا ہے، اس کے بعد آپ جس طرح آپ نے سارے بیانات سنائے کہ ہم یہ کروں گا یہ کروں گا یہ کروں گا، جب کرنے کا موقع آتا ہے تو اس کے بعد پھر پیچھے ہٹ جاتے ہیں. سو لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ. ہمارے محسن نقوی صاحب وہاں پہ موجود ہیں اور اللہ کرے یہ معاملات کو آگے بڑھے، لیکن آپ کو زیادہ سیریس لینے کی ضرورت نہیں ہے. شاہد صاحب بات یہ ہے کہ انسان اپنے وہ کہتے ہیں نا کہ عمل اور قول کی وجہ سے ہی جانا جاتا ہے، قول و فعل کی وجہ سے، لیکن جس طرح کے ان کے بیانات سامنے آ رہے ہیں تو خاور گھمن صاحب از رائٹ ٹو دیٹ ایکسٹینٹ کہ جی وہ کہہ رہے ہیں کہ، اور خاص طور پر یہ پہلی بار نہیں ہے، وہ ایک بیان دیتے ہیں پھر اس کے بعد اگلے میں اس کی نفی کر دیتے ہیں یا پھر اگلا اس سے کوئی مزید سنگین بیان لیتے ہیں، لیکن اس سے انسان کی ذہنی کیفیت کا اندازہ ہوتا ہے. از ہی پلئنگ فار دا گیلری یا دیٹس ہاؤ ہی از آپ کی نظر میں؟ نہیں، ہی از لائک دیٹ. جب سے یہ پالیٹکس میں آئے ہیں، جب بھی یہ پہلی بھی ٹرم میں بھی اور اس وقت بھی جو منہ میں آتا کہتے جاتے ہیں. ہاں جی. تو ابھی انہوں نے واقعات کیے ہیں جو کہتے رہے میں جنگ ختم آیا ہوں، میں پیس کرنے کے لیے آیا ہوں، میں یہ کرنے آیا وہ ہے، تو وہ پیس کدھر ہے؟ کس جگہ پر انہوں نے خون خرابہ نہیں کرایا؟ لیکن ہم اب اس میں نہیں جاتے. ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ جہاں تک آ گئی ہے، دوسرا مہینہ مکمل ہو رہا ہے، بلکہ ہو چکا ہے شاید، کہ سیز فائر ہے اور چل رہی ہے، تو یہ اب پرماننس اختیار کرے اور جو مطالبے ہیں کوئی لو دو کی بنیاد پر ختم کریں، اور دنیا کو جو ہاسٹیج بنایا ہوا ہے انہوں نے، کبھی فوج آ رہی ہے کبھی جا رہی ہے. ایک جگہ آج میں نے یہ بھی پڑھا ہے کہ ان کے جہاز جو ہیں بڑے پیمانے پر وہ مڈل ایسٹ کو چھوڑ کے اپنی اوریجنل بیسس سے جدھر ہیں ادھر جا رہے ہیں. اچھا، یہ بھی میں نے کہیں پڑھا ہے. اور تو اس لیے میں ان کی کسی بات پر اعتبار نہیں کرتا. عین ممکن ہے کہ ہمارا شو ختم ہونے سے پہلے ہی پتہ چلے کہ انہوں نے دوبارہ بمباری شروع کر دی ہے، یا یہ پتہ چلے کہ سب وڈرال کر گئے اور ایران کے جو مطالبے ہیں ان کو
हम कंसिडर करने को तैयार हैं. सो ही इज समवन रियली यू कैन नॉट से कि अगले लम्हे वो क्या करें. ठीक है. सो हाँ जी. ओके जी. हसन अयूब साहब, बात यह है कि लेकिन यही चीज़ खतरे की अलामत भी होती है कि एक शख्स जो इस वक्त दुनिया का सबसे पावरफुल पर्सन है, ठीक है, अलॉन्ग विद सदर शी जिनपिंग एंड द रशियंस, लेकिन जो माइंड सेट है वो ये है कि आपके हाथ में फ़ोन आ गया या आपने अपनी टीम को कह दिया, तो वो पूरी की एक तो होती है ना तहरीर, और दूसरा तो तस्वीर कशी जो कर रहे हैं. व्हाट डू यू मेक ऑफ इट? आई मीन, ये आपको क्या इससे इंप्रेशन जाता है? कहीं खतरे की घंटी होती है कि जब मर्जी आए तो वो कहे सिंस आई हैव द पावर तो आई कैन यूज वेरी वेल यूज इट. देखिए, इसका बेसिकली दबाव तो ईरान नहीं लेता. ईरानियंस के हवाले से अभी तक अगर प्रेसिडेंट ट्रंप को ये बात समझ नहीं आई तो मालूम नहीं उनको कब समझ आएगी कि ईरान तो कहते हैं कि हम तो एक ही जुबान समझते हैं, वो प्यार की है और इज्जत की है. ये बात राक्षी साहब ने बात की थी. तो ये अगर तो उनको अंडर प्रेशर करने के लिए वो ट्रूथ सोशल का इस्तेमाल इस तरीके से कर रहे हैं तो मेरे ख्याल से गलती कर रहे हैं. ये उनको नहीं करना चाहिए. हाँ, अगर अपनी जो उनकी ऑडियंस है उसको यानी एक एपेटाइट दे रहे हैं तो उस लिहाज से ठीक है अगर देखा जाए तो, क्योंकि प्रेसिडेंट ट्रंप की जो तबीयत है वो सियासी मिजाज के आदमी नहीं है. वो एक ट्रेडिशनल कन्वेंशनल पॉलिटिशियन नहीं है. प्रेसिडेंट ट्रंप बिजनेसमैन भी थे और एक मीडिया की अंदर एक मकबूल आदमी थे अपनी जवानी से लेकर. कभी उनको बिलियनर तस्वर किया जाता था लेकिन वो बिलियनर थे नहीं. तो उनकी तो बहुत सी ऐसी पोस्टिंग रही है, हमेशा उन्होंने मीडिया को इस्तेमाल किया और अपनी परसेप्शन बनाई है. अभी वो अपने आप को टफ गाय कह रहे हैं, कभी वो कहते हैं जी कि मैं ईरान को जो है वो अपना हिस्सा बना लूंगा, कभी उसकी तहजीब को ख़त्म कर दूंगा. तो ये सारी जो उनके ऐलानात हैं, बयानात हैं, इससे मेरे ख्याल से जो एक मीडिएशन की एफर्ट पाकिस्तान कर रहा है इसको भी धचका लगता है. फिर ईरानी साइड से आपको पता है कि इरानियंस की जो प्राइड है वो सेकंड टू नन है. तो वो भी इस बात के ऊपर जो है दोबारा सीख पा जाते हैं, फिर वो उसी किस्म का जवाब भी देते हैं. तो राज सवाल जी मोहसिन नकवी साहब का आप कह रहे हैं कि वो वापस अब रवाना हो रहे हैं. अल्लाह करे कोई चीजें के सामने आए, वो अच्छी खबर आए दुनिया के लिए, पाकिस्तान के लिए, खिते के लिए. लेकिन इसराइल जो स्पॉइलर का अपना रोल प्ले कर रहा है, जिस किस्म के ईरान की तरफ से इसराइल की तरफ से बयान आ रहे हैं और जो उसकी एफर्ट्स हैं वो साफ इंडिकेट कर रही है कि वो कम से कम जो दोबारा जंग के लिए तैयार है. ऑलराइट. अब इसके अंदर एक चीज़ है खालिद साहब, एक जस्ट अ कमेंट और फिर उसके अंदर क्वेश्चन. ये एक जानिब तो बयानात हैं जिनको आप कहते हैं एंड वेरी राइटली सो कि उनको संजीदा नहीं लेना चाहिए, अमल को देखना चाहिए. अमल की बात करें तो मैं इस वक्त कई ऐसे तज्जियाकारों को, ये कई ममालिक के लोग जो हैं वो इस बात पे खदशात का इजहार कर रहे हैं कि जो अमरीकी तैयारियां हैं वो मुमकिन तौर पर जंग के एक और राउंड का पेश खैमा हो सकती हैं. उसको कंसिडर करते हुए जब ये बयानात हम देखते हैं, यानी कि एक वक्त इस्लामाबाद टॉक्स जब लग रहा था बात बन जाएगी, उसके बाद भी कई मौके पे ऐसा लगा, और ये जो मुतालबात हैं दे आर पोल्स अपार्ट. यानी कि मैंने पढ़ के भी सुनाया कि इसमें से कोई चीज़ ऐसी नहीं है, बल्कि ईरानियंस पहले तो हम कह रहे थे ना कि आप हमें वो हरजाना दे दें या फिर एसेट्स को अनफ्रीज कर दें, तो उसके ऊपर भी दोनों के मौक़िफ़ में बहुत फ़र्क है. ईरानियंस और समबडी जिनको आप सुनना चाहते हैं कि वो बोलें, ट्रंप जिस तरह से बोलते हैं कोई सीरियस नहीं लेता, तो ऐसे में बात कैसे बनेगी? यही तो वजह है कि ईरानियंस ये कहते हैं कि हमें एतमाद नहीं है अमरीकी सदर के ऊपर. और अमरीकी सदर, और ये मेरा ख्याल है हालिया तारीख के अंदर ये एक अनोखा वाक़या हुआ है कि दुनिया का जो सबसे बड़ा मुल्क है, उसका जो ताकतवर तरीन जो ओहदा है सदर है, उसकी बात के ऊपर एतबार करने के लिए कोई तैयार नहीं है. यूरोपियन यूनियन को ले लें, उनके नेटो इत्तेहादी ले लें, बाकी भी जो मुख्तलिफ ममालिक से हमें बयानात सुनने को मिलते हैं. इराक़ची की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जो दिल्ली में उन्होंने की, उन्होंने कहा जी हाँ, बातचीत करने के हवाले से हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है. हम न्यूक्लियर के इशू के ऊपर बात कर सकते हैं, हम स्टेट ऑफ हार्मूज के ऊपर बात कर सकते हैं, पर बात करें किससे, किसके ऊपर एतमाद करें. और जो उन्होंने गिनवाया कि जी 3 मुख्तलिफ मौक़ों के ऊपर जब बातचीत हो रही थी तो आपने हमें हमारी पीठ के अंदर छुरा घूम दिया. तो अब हमें इस जो है जो बात आ जाती है कि गारंटी कौन करेगा कि जो बातचीत होगी उसके ऊपर अमल होगा. तो प्रेसिडेंट ट्रंप मेरे ख्याल में इनके एडवाइजर्स को इनको समझाना चाहिए. पर मसला ये होता है कि जब इस तरह जो है बेलगाम कोई घोड़ा हो जाता है ना, फिर उसको बंदा एडवाइस भी नहीं करता
کہ جو ایڈوائز کرے وہ فارغ ہو جائے. تو ان کو ان کے کان میں کسی کو بتانا چاہیے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ صاحب ان کے پارٹی کے لوگ ویسے لکھ بھی رہے ہیں, بات بھی کر رہے ہیں کہ ہماری پارٹی ریپبلکن اس وقت کافی مشکل میں ہے, تو اگر ہم نے اس معاملے کا یا اس مسئلے کا حل نکالنا ہے تو ہمیں زیادہ فوکس ہمیں اپنے ایکشنز کے اوپر رکھنا چاہیے. انڈیڈ ایگزیکٹلی. اب جو آپ کا سوال کہ کیا ہوگا جب پریزیڈنٹ ٹرمپ ہر دوسرے لمحے ایک مختلف بات کر دیں گے, اور اس کے بعد پھر جو آپ نے ایک مذاکراتی عمل, پاکستان نے ایک مشکل جو ہے میں کہوں گا کہ ہم نے ٹاسک اپنے ناتھواں کندھوں کے اوپر ایک ذمہ داری لی ہوئی ہے. ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جو سنجیدہ لوگ ہیں امریکہ کے اندر ان کے کان میں بھی ڈالنے کے لیے کہ یار خدا کا خوف کریں کہ یہ کچھ ایران دے سکتا ہے. آپ نے ایران کے ساتھ بڑا ظلم کیا ہے, زیادتی کی ہے. اب ایران جو ہے وہ ریسیونگ اینڈ کے اوپر ہے, آپ نے ان کو مارا, تو ایران کی آپ کو بات تو سننا پڑے گی. ایران کو اگر آپ نے کسی بات کے اوپر راضی کرنا ہے تو ایک ایگریمنٹ سے پہلے ان کو ایک سی بی ایم دینا پڑے گا, 1 یا 2 یا 3, کہ ہم آپ کے 25% جو ہے فروزن ایسٹ جو ہے ان کو ریلیز کرتے ہیں, یا آپ کے اوپر یہ سینکشن اٹھا دیتے ہیں کہ چلے آپ اپنا تیل نکال کے بیچنا شروع کر دیں لمیٹڈ لیول کے اوپر, بے شک انڈر ان کی سپرویژن, نیٹو کی سپرویژن, جس کی بھی سپرویژن کے تحت. وہ کسی بات کے اوپر آ ہی نہیں رہے. تو پریزیڈنٹ ٹرمپ چاہ رہے ٹوٹل, میرے خیال سے آ جائیں گے. اگر خبر صاحب میں بتاؤں, یہ باتیں, یہ پوسٹنگ زیادہ ہے ایکچولی. اگر وہ ڈیل کرنا چاہ رہے ہیں تو وہ پریزیڈنٹ ٹرمپ بھی بزنس مین ہے, ٹرانزیکشنل مین ہے, ان کو پتا ہے ٹرانزیکشن کیسی ہوتی ہے. لیکن یہ پبلک پوسٹنگ ہے, میرے خیال سے یہ اس کو اتنا سنجیدہ نہ لیں. ایکچوئل تو بات دیکھیں نا, اگر آپ گفتگو سنیں نا بظاہر گفتگو وائز, تو مارکو روبی کو سنیں, جے ڈی وینس کو سنیں, تو وہ مطلب بات ایسی کریں گے جو کہ کسی حد تک ایک سیکشن کے لیے اپیلنگ ہوگی. پریزیڈنٹ ٹرمپ کی بات تو کسی کے لیے بھی اپیلنگ نہیں ہے. لیکن ایشو یہ ہے وہ جس قسم کی پوسٹنگ, وہ تو 28 فروری کو جب یہ شروع ہوئی ہے, ابھی آج کی تاریخ تک جو ہے اشفاق 80 دن ہو گئے ہیں. اب یہ جو ہے نا کہ اس کو ان کی ہم اب ساری دنیا جسے کہتے ہیں بس ہو گئی ہے. بالکل بس ہو گئی. $25 بلین جو ہے مختلف کمپنیز وہ کہہ رہی ہیں کہ ہمیں نقصان ہو گیا ہے, مختلف جو جن کے بالکل صحیح ہے. امریکہ کی اپنی اکانومی کو جو نقصان پہنچ رہا ہے, دنیا کی اوور آل ممالک کی اکانومیز کو جو نقصان پہنچ رہا ہے, میں اگر وقت بڑا کم ہے میرے خیال میں اس کے اوپر ان کو کوئی نہیں وقت کم ہے, لیکن تیاریاں واقعی سیدھی سیدھی لگ رہی ہیں. اسرائیل کی امریکہ کی تیاری ہے, یہ خدا نہ خواستہ یہ راؤنڈ 2 آف بیسکلی وار, ڈسٹرکشن اور ڈیتھس کا جو ہے نا, وہ ہم یہ بڑا خدشہ ہے. خدا نہ خواستہ خدشہ اس کا بن چکا ہے. میں اس سے چوہدری صاحب یہ ذرا بیئر ود می پلیز, میں یہ جو سمجھنا چاہ رہا ہوں کہ جب بات ہوتی رہتی ہے, ایک وہ کہتے ہیں نا کہ بیک چینل ڈپلومیسی بھی چل رہی ہوتی ہے, کچھ رابطے ہو رہے ہوتے ہیں, تو اس میں یہ جو تجاویز امریکی ہے, ایرانی تجاویز تو وہی ہیں. انہوں نے سوچ سمجھ کے جو پہلے دن جو بیانات تھے وہی آج بھی ہیں, کچھ اس میں اتنی کوئی خاص تبدیلی نہیں آئی. مثال کے طور پر تمام محاذوں, خاص طور پر لبنان میں جنگ کا خاتمہ, فیئر انف. ایران پر پابندیوں کا خاتمہ, ویری ویلڈ پوائنٹ, اگین کوئی اس میں تبدیلی ایس سچ نہیں. ایران کے منجمد اثاثوں کی واپسی ان کا جائز حق ہے. ایران کو جنگی ہرجانے کی ادائیگی, ظاہر ہے آپ نے ایک انپرووکڈ جنگ ان پہ مسلط کی تو ان کے جو نقصانات ہوئے ان کا وہ کریں, اور آبنائے ہرمز جو ایران اور عمان کنٹرول کرتے ہیں تو وہ تسلیم کیا جائے. یہ اب ان کی سائڈ کے ہیں. اب امریکہ کی جانب سے آ جائیں, کہتے ہیں کہ ہم نے تو دینا ہی نہیں, ہم نے جنگ کر لی, ہماری مرضی. 400 کلو افزودہ یورینیم جس کو ایران روس کو دینے پہ تیار نہیں ہے, مطلب ابھی بھی اس پہ کافی کنسیڈر کیا جا رہا ہے کہ کیا کیا جائے. انہوں نے کہا ہم 27 فروری کو یہ کہا تھا ہم ڈاؤن بلینڈ کر دیں گے, کسی کے حوالے نہیں کریں گے. اب کیا سچویشن ہے وہ ایرانین جانتے ہیں. وہ کہتے ہیں امریکہ کے حوالے کیا جائے 400 کلو گرام افزودہ یورینیم. پھر کہتے ہیں کہ ایران اپنی صرف ایک تنصیب کو فعال رکھ سکے گا, اور پھر ایران کے جو منجمد اثاثے ہیں, یعنی کہ ہم وہ کہہ رہے تھے کہ a bird in the hand is better than 2 in the bush, لیکن وہ کہتے ہیں کہ جی 25% بھی منجمد اثاثوں کا نہیں دیں گے, اور مذاکرات تمام محاذوں پر جنگ کے خاتمے سے مشروط ہوں گے. یعنی کہ یہ تو سارا مطالبہ ہی ایرانینز کا ہے. تو آپ کو کس معاملے پہ بات بنتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے چوہدری صاحب, اگر ان سارے مطالبوں کو آپ سامنے دیکھ رہے ہیں؟ نہیں, وہ تو بات بنے گی, سیدھی سی بات ہے, لو دو کے بنیاد پر ہی ہوتا ہے. یک طرفہ نہ ایران کے مطالبے مانے جا سکتے ہیں, نہ امریکن دباؤ میں کسی نے ماننا کچھ. ایبسولوٹلی. لیکن ابھی جو مسئلہ ہے اشفاق صاحب اور دوست باب, یہ چل رہا ہے کہ جی ہم نے دوبارہ حملے کرنے ہیں ایران پر. ہاں جی بھائی آپ تو کہتے تھے ہم نے ہر چیز ان کی تباہ کر دی ہے, تو اب وہاں تباہ شدہ چیزوں کو مزید تباہ کرنے.
ईरान इसराइल के वहां से आने शुरू हो गई हैं आज खबरें कि हम तैयारी कर रहे हैं जी, कल तक हमने हमले करने हैं, अमेरिका के जहाज लेके असला हमारे पास आ रहे हैं, और ये अमेरिका भी कल मीटिंग कर रहा है। भाई आपने अब क्या तबाह करना है? आई वांट टू अंडरस्टैंड दिस थिंग। रह की गया ये खावर साहब को पता होगा, फिर खुफिया रखे हुई हैं उन्हें कोई चीजें जिनका हमें नहीं पता। जो साहब ये जो सवाल है ना कि क्या दोबारा से जंग होगी, मेरी राय में जिस तरह एक जंग पहले की गई उस तरह की जंग नहीं होगी। एक छोटा सा ऑपरेशन जरूर पॉसिबिलिटी है, लेकिन वो भी बड़ा मुश्किल होगा, क्योंकि ईरान के पास अपने जो उनके आर्सनल्स हैं वो इंटैक्ट हैं। ईरान ने जिस अंदाज से पहले सामना किया है वो भी सबके सामने है, और ईरान ने जो निशाने चुन चुन के उन्होंने वहां पे हमले किए वो, और निशानों के ऊपर बिल्कुल ठीक ठाक उनके मिसाइल्स और ड्रोन्स जाकर उन्होंने हिट किया। तो मुझे नहीं लगता कि अब ये खतरा मोल लेंगे प्रेसिडेंट ट्रम्प बिल्कुल ये खबर साहब कर रही है। लेकिन ना मार्को रूबियो साहब फरमा रहे थे कि ऑपरेशन एपिक फ्यूरी इज कंक्लूड हो गया है, अब दोबारा हमला करेंगे तो क्या नाम, कोई और नाम दे देंगे कि एक बात पर तो कायम रहे ना यार। फिर एपिक फ्यूरी पार्ट 2, जिस तरह सिंदूर पार्ट 2, मैं वो एपिक फ्यूरी पार्ट 2 अब जो है एक ये जो कॉन्फ्लिक्ट है ये एक फ्रोजन कॉन्फ्लिक्ट की शक्ल में आगे बढ़ेगा। इसका इमीडिएट जिसे हम कह रहे हैं कि एक सारे बॉक्स टिक हो जाएंगे जी, ईरान भी राजी, जंग नहीं होगी, हालत जंग रहेगी, हालत जंग रहेगी, मामला आगे बढ़ेगा। देयर इज ए पॉसिबिलिटी कि छोटा मोटा ऑपरेशन, लेकिन मुझे वो भी बड़ा मुश्किल लग रहा है। दैट कैन एस्केलेट इनटू वाइडर लार्जर वार। चलें जी, अब जरा वो हम बात कर रहे थे सिंदूर 2 का। वो कहते हैं कि सिचुएशन देख के मेंढकी को भी जुकाम हो जाता है, जुकाम होता है, तो वो इंडियन आर्मी चीफ उनकी जानिब से पाकिस्तान को सफाए हस्ती से मिटाने की भड़क मारी गई। द्विवेदी साहब की भड़क मार सकते हैं? मतलब आप देखें, मैं हैरान हूं कि खुदा की शान देखिए, अल्लाह माफी दे, और उनमें जान देखिए कि वो मार्के हक में जो उनके साथ हुआ था, अभी उसके ही मेरे ख्याल में जख्म नहीं उतरे होंगे। सफेद झंडे जिन लोगों ने लहराए थे वो, और ट्रंप से सीज फायर की जो मिन्नतें जिन्होंने की थी, तो वो और जहाजों के गिरने पे आज तक वो कोई जवाब नहीं दे पाए। अभी याद आया कि उन्होंने भी कोई 13 जहाज गिराए थे, पता नहीं किस मुल्क के। तो बहरहाल इस पे ISPR की जानिब से जो एक रिएक्शन है वो भी सामने आया है, और फिर इंडियन चीफ ऑफ डिफेंस, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की जानिब से जो स्टेटमेंट आया था, तो फिर उसके अंदर आया है कि इंडियन COS gave a provocative statement during a recent interview that Pakistan should decide if it desires to be a part of geography and history. Oh baba, we are a part of geography and history. तुसी अपना सोचो कि इस दफा तो हम प्रीएम्प्टिव भी कुछ कर सकते हैं अगर चीजें सॉर्ट ना हुई। हसन साहब, मैं चाहूंगा आप ही इस पे सबसे पहले देखिए, वही बात है, आखिर हुआ क्या? ISPR ने ये कहा ना कि जी ये 8 दहाइयां के बावजूद भी, गुजरने के बावजूद भी आज तक पाकिस्तान के वजूद को तस्लीम करने से इनकारी है। ये माइंडसेट है। ओके, बात वो बड़ी उन्होंने गहरी बात की है। देखें, पाकिस्तान एक हकीकत है, पाकिस्तान एक एटॉमिक पावर है, पाकिस्तान आपका पड़ोसी है, तो ये वो ग्राउंड रियलिटीज हैं जिसको एडमिट करते हुए यानी वो आज भी जो है हिचकिचा रहे हैं, वो आज भी पाकिस्तान की हकीकत को तस्लीम नहीं कर रहे। अभी यानी 1 साल नहीं गुजरा तो आपके हमने जो है वो मुंह तोड़ दिया था, आप नाक से लकीरें निकालते हुए अमेरिका के पास पहुंचे हैं, और फिर पाकिस्तान ने फिर अमन को मौका दिया। देखिए, पाकिस्तान आज भी ख्वाहिश रखता है कि अपने हमसायों के साथ अमन के साथ रहे। हम उनके वजूद के ऊपर हमें कोई जो है वो हम उनके लिए खतरा नहीं है, हम उनकी तरक्की देखना चाहते हैं। लेकिन कोई पाकिस्तान की तरफ मैली आंख से देखेगा तो फिर हम वो आंखें निकालने की एबिलिटी रखते हैं, बिल्कुल ऐसे, और वो हम उनको अमली जो है हमने उनको डिमॉन्स्ट्रेट करके दिखा दिया है। अभी तो आपके जो है ये 8 के जहाज गिरे हैं, आप हम चाहते तो आपके जो है ना वो 15-20 जहाज और गिरा देते। Exactly. तो पाकिस्तान ने इस इश्यू को मजीद एस्केलेट ना करने के लिए यहां पर जो है ना 8 जहाजों पर पाकिस्तान रुक गया था। नहीं, उस वक्त ये लोग हिल गए थे। अगर हम चाहते तो उसके बाद हम उनके जो फाइनेंशियल कैपिटल्स थे हम उनको टारगेट कर सकते थे। Exactly. हम हिंदुस्तान को कई दिहाइयां पीछे धकेल सकते थे, तबाही कर सकते थे ऐसे लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान ने सिर्फ उनकी मिलिट्री इंस्टॉलेशंस को टारगेट किया। पाकिस्तान ने प्रिसीजन के साथ और इतना किया कि जो हमने जवाब दिया है, हमने उनके ऊपर हमने फिर भी जारियत नहीं की, हमने रिटेलिएट किया है। ठीक है, और नहीं तो सिलसिला शुरू होता तो कलकत्ते से शुरू होके फिर कहां तक जाता ये तो हम जानते हैं। मैं तो वो
चौधरी साहब, वो डीजी मिलिट्री ऑपरेशंस ने जब यहाँ से बताया था ना कि आपके फलां वेक्टर्स जो हैं वो प्राइम है तो इनको पीछे कर लें, वी आर वॉचिंग, तो वो इंडियंस उसी पे हिल गए थे और उन्होंने कहा कि जी इनको तो सब नजर आ रहा है पाकिस्तानियों को, तो ये मेंढकी को अचानक जुकाम क्यों हुआ? चौधरी साहब, मैं चाहूंगा आप अपनी सलीस अंदाज में इसको जरा वजाहत करें इसकी। नहीं, मुझे तो पहले ये नहीं समझ आया कि उन्होंने, आर्मी चीफ ने, इंडियन ने, ये बयान जो है विदाउट कॉन्टेक्स्ट, अभी पाकिस्तान ने तो कोई प्रोवोकेशन नहीं की, ना कोई ऐसा बयान आया, ना कोई नई कोई चीज है, तो अभी उनको ये बयान देने की क्या जरूरत है कि हम खुदा न खास्ता पाकिस्तान को खत्म कर देंगे? और भाई पाकिस्तान तो सर, इंडिया को कब जरूरत पड़ी है? सबूत देता है जी, व्हाट इज द ओकेजन। और नंबर 2, ये तो श्रीनगर में इनकी सारी मिलिट्री लीडरशिप वाज ऑन टारगेट, और सिर्फ चंद 100 फुट दूर हमारे मिसाइल गिरे थे और उनको बता दिया था कि वी कुड हिट ऑल ऑफ यू बट वी डोंट वांट टू गो दैट फार। लेकिन ये क्या है, आप जो हमने बयान जारी किया है उनको काफी वाज़ेह तौर पर बता दिया कि एक न्यूक्लियर स्टेट के बारे में गुफ्तगू इस तरह की गैर जिम्मेदाराना इज नॉट एक्सेप्टेबल। पहले तो पिछले साल तो तुम्हारी वो जो शमक चलो जो थी तर्जमान, उन्होंने कहा जी हमने तो अब कह दिया कि हमने मजीद एस्केलेशन नहीं करनी अगर पाकिस्तान, यानी ये हालत हो गई थी तुम्हारी, आज ये तुम बयान दे रहे हो। ये मुझे नहीं बताया जा रहा अशफाक साहब आपकी तरफ से कि उसने ये किस मौके को यूज किया। मैं आपको बताता हूं। एक से मैं ये अर्ज कर रहा हूँ खावर गुमन साहब, एक तो मौका, क्या इंडियंस को कभी मौके की जरूरत पड़ी है? और दूसरा सर मुझे एक बात बताएं कि वी आर नॉट रियली कंसर्न, नेवर एवर कंसर्न अबाउट द इंडियंस के व्हाट दे आर डूइंग, क्या कर रहे हैं, उनके दाखिली सियासत में क्या हो रहा है, एंड दे ऑलवेज हैव देयर आइज ऑन द पाकिस्तानीज। हमारे लिए तो अक्सर औकात वो इररेलेवेंट होते हैं, हालिया दिनों में भी है। नहीं, मैं थोड़ा सा इतलाफ करते हुए हम हमेशा कंसर्न है और कंसर्न हमें रहना भी चाहिए। जय साहब, तारीखी तौर पर सरदार पटेल, आपको याद होगा मशहूर ज़माना बयान उनका, जब पाकिस्तान बना था उन्होंने यही कहा था कि पाकिस्तान बस कुछ अरसे के लिए बना और उसके बाद ख़त्म हो जाएगा। और कायदे-ए-आज़म का जवाब उनको कि पाकिस्तान हमेशा जो है रहने के लिए बना है। उसके बाद मुख्तलिफ औकात में हमेशा से जो साहब इंडिया की ये ख्वाहिश रही है कि पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया जाए। पाकिस्तान को दिली तौर पर जो नजरियाती तौर पर उन्होंने पाकिस्तान की हैसियत को इंडिया ने नहीं माना हुआ, और जब भी वो मौका मिलता है पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने की, प्राइम मिनिस्टर साहब का, प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब ने, हमारे जो ताहियात कायद है, उन्होंने भरपूर कोशिश की, अटल बिहारी वाजपेयी को पाकिस्तान बुलाया, उनको उनकी तवाज़े की। उसके बाद ये जो मौजूदा उनके प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब को घर दावत दी, बगैर वीज़े के बुला लिया, खाने खिलाए, उनको तोहफे तहाइफ भी दिए। उनके बाद उनके मुख्तलिफ जो मेहमान आते हैं, उनकी पिछले दिन उनकी खातून जो आई थी, एक मशहूर ज़माना बरकत, ये वो खातून है जिसने स्टोरी कर दी थी कि पाकिस्तान का F-16 जो है इंडिया ने गिरा दिया और मेरे पास एविडेंस है कि पाकिस्तान का एक पायलट और पाकिस्तान का जहाज है। आज तक उस स्टोरी के ऊपर वो कॉमेडी तो भी बहुत कुछ कहा, और मैंने उसके ऊपर जब उसे चंद एक सवाल सख्त किए तो मुझे उसने बहुत किया। सो कहने का मकसद ये है कि इंडिया वुड ऑलवेज ट्राई टू हर्ट यू। ये उनके डीएनए के अंदर मौजूद है कि पाकिस्तान को हमने नुकसान पहुंचाना है, पाकिस्तान के खुदा न खास्ता हमने हिस्से बखरे करने हैं, और वो कभी नहीं। अभी कुलभूषण यादव आपके पास मौजूद है, आपको नहीं पता वो क्या करने आया था पाकिस्तान के अंदर। माय पॉइंट वाज दे नेवर नीड अ रीजन। और दूसरी चीज ये है, मुक्ति बानी स्टार्ट की उन्होंने, बिल्कुल मुक्ति बानी उनकी स्टार्ट करता है। मैं एक और चीज कह रहा हूं कि बात ये है कि आपने सही कहा कि उन्होंने पाकिस्तान में बुलवाया और उनको खाने खिलाए, चाय पिलवाई, लेकिन जब मौका आता है तो फिर दांत भी तोड़ के हम भेजना जानते हैं। तो ये पाकिस्तानी का एक खासा रहा है कि जब इज्जत से कोई आता है तो इज्जत से बुलाते हैं, और फिर इंट्रूडर बनता है तो फिर उसके मुंह भी तोड़ना जानते हैं। वही और शहबाज साहब भी प्राइम मिनिस्टर हैं, बिल्कुल ऐसे ही। तो पाकिस्तान ने कैसा जवाब दिया, इनके जवाब पत्र से दिया, बल्कि उनका जवाब तोड़ दिया। लेकिन मैं ये देखिए, मुक्ति बानी की साजिश की उन्होंने, आज भी फितना ख्वारिज फितना हिंदुस्तान की फंडिंग कर रही है, और ये मुसलसल पाकिस्तान के साथ एक बेसिकली एक किस्म की लड़ाई में आए हुए इनडायरेक्टली। चौधरी साहब, आप एक जुमला बोल लें, फिर उसके बाद विल हैव टू टेक अ ब्रेक सर। नहीं भाई, आप एक जुमले की बात कर रहे हैं, मैं 84 की बात कर रहा हूं, जब प्रेसिडेंट जिया गए थे जयपुर में मैच देखने, और दिल्ली एयरपोर्ट पर वजीर आजम जो थे
اور ان کا جو منسٹر تھا برہم داس، اس نے بعد میں کہا کہ پریزیڈنٹ ضیاء نے جو کچھ ان کو کہا وزیر اعظم انڈیا کو، اس کے بعد ان کے جسم میں ایک قطرہ خون نظر نہیں آیا تھا، اور یعنی انہوں نے کہا کہ جو تمہارے پاس ہے وہی ہمارے پاس ہے، ہم تو پھر دنیا میں مسلمان پھیلے ہوئے ہیں، تم تو ہو ہی ہندوستان کے اندر ہی ہندو نام کی ختم ہو جائے گی آپ کی۔ بالکل ایسے۔ تو پھر اس کے بعد آج تک پاکستان پر حملہ کسی نے نہیں کیا۔ تو یہ بعض اوقات لوگ کہتے ہیں جی وہ مئی 1998 میں کیا، وہ دھماکے تب کیے، یہ 84 سے پاکستان نیوکلیر پاور۔ جی سر، کول ٹیسٹ ہم نے کر لیے تھے، اور کریڈٹ گوز ٹو بھٹو صاحب اینڈ نواز شریف صاحب اینڈ آل دی پیپل ہو کنٹریبیوٹیڈ۔ ویل ٹیک اے بریک، بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں۔ بریک کے بعد پروگرام میں خیر مقدم، اور اب ذرا ہم تذکرہ کریں گے خیبر پختونخوا کا، جہاں پر ایک انوکھا واقعہ پیش ہے۔ وہ واقعہ ہے کہ وفاق کے فیصلوں کے خلاف وفاق ہی کی علامت گورنر صاحب بھی سراپا احتجاج ہیں، اور خیبر پختونخوا کی ساری اکائیاں اور وفاق کی علامت صوبے کے حقوق کے لیے ایک زبان ہے۔ اور پھر مطالبات کیا ہیں یہ ذرا جان لیتے ہیں۔ ہمیں اس سیگمنٹ کے لیے جوائن کر رہے ہیں ضیاء الحق صاحب، جو کہ بیورو چیف ہیں ہمارے، ان سے ذرا بات کرتے ہیں۔ ضیاء الحق، یہ کیا معاملہ ہے کہ ایک ہی صف میں آ گئے محمود و ایاز؟ جی یہ پہلی مرتبہ نہیں ہے، یہ اس سے پہلے بھی ہو چکا ہے۔ اس سے پہلے جب امن و امان کی صورتحال خراب تھی تو اسی اسمبلی میں ایک آل پارٹیز کانفرنس کی گئی تھی، اس کو بھی اس وقت گورنر خیبر پختونخوا بھی موجود تھے، اپوزیشن لیڈر بھی موجود تھے جن کا مسلم لیگ سے تعلق ہے، اور آج بھی اس وقت صبح ایک سنگین صورتحال سے گزرا ہے، اور وہ سنگین صورتحال تو ایک ٹیررزم ہے۔ دوسرا سنگین صورتحال جو اس وقت ہے وہ یہ ہے کہ گیس کی بندش کی وجہ سے سی این جی اسٹیشن بند ہے، اور سی این جی اسٹیشن بند ہونے کی وجہ سے عام آدمی سخت ترین سفر ہو رہا ہے، اور ساتھ ہی پھر گندم کی ترسیل بھی بند ہو گئی ہے اور آٹے کی ترسیل بند ہو گئی ہے۔ اب یہاں پہ یہ ہے کہ گندم کی ترسیل کے بند ہونے کی وجہ سے جو گندم کی بوری ہے وہ 5000 تک چلی گئی ہے، 20 کلو گرام کے جو 40 کلو گرام کی، تو اس کی وجہ سے کافی مشکلات ہے۔ لوگ ضیاء الحق صاحب، لیکن اس میں ایک چیز یہ ہے کہ کسی دہشت گردی کے معاملے پہ گورنر صاحب کا ان سب کے ساتھ مل کے ساتھ بیٹھنا، دہشت گردی کے خلاف دیٹ از سم تھنگ ایلس، لیکن وفاق کے خلاف ایک سراپا احتجاج ہونا وفاق کی علامت ہے گورنر صاحب خود ہی۔ تو انہیں پہلے بھی آئی تھنک کہ وہ گندم کا ایشو تھا تو انہوں نے کچھ کرسپونڈنس بھی کی تھی جب وہ پابندی لگائی گئی تھی اس کو لے جانے پہ، تو اس دفعہ یہ معاملہ کہاں سے بنا کہ گورنر صاحب بھی وفاق کے خلاف ہی میدان میں آ گئے؟ نہیں، وزیر اعلیٰ بھی جو ہے تو کارسپونڈنس انہوں نے بھی گیس کی بندش کے حوالے سے بھی لیٹر لکھا ہے اور گندم کے حوالے سے بھی لکھا ہے، اور گورنر صاحب تو مسلسل اس معاملے میں اس کے ساتھ صوبائی حکومت کے ساتھ کھڑے دکھائی دے رہے ہیں۔ اور دوسرا یہ کہ صوبائی حکومت یہ بھی چاہتی ہے، خیبر پختونخوا حکومت، کہ اگر پنجاب کی جانب سے گندم کی ترسیل نہیں ہوتی تو لیکن سندھ سے وہ گندم خرید سکتے ہیں، لیکن سندھ سے آنے کا مسئلہ یہ ہے کہ پنجاب جو ہے تو وہ ان کا کہنا یہ ہے کہ پنجاب اس میں بھی تھوڑی رکاوٹیں پیدا کر رہا ہے، یہ ان کا موقف ہے۔ تو اس موقف کے حوالے سے جو ہے تو اس وقت لیکن میں اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بات بتاتا چلوں کہ پیپلز یہ گورنر صاحب کے ساتھ جو ہے تو قربت جو ہے تو کافی بڑھ رہی ہے۔ جب علی امین وزیر اعلیٰ تھے تو اس وقت اتنی قربت نہیں تھی، لیکن اب یہ آہستہ آہستہ قربت نہ صرف سہیل افریدی کی بڑھ رہی ہے بلکہ اسد کیسر بھی جو ہیں وہ اپنے ایک ڈیلیگیشن۔ ضیاء الحق صاحب، یہ جب قربت کی بات آپ کرتے ہیں نا تو قربت کی کوئی سٹوری بتایا کریں۔ قربت سیاسی طور پر ہم نے دیکھا ہے کہ ایک بہتا پانی ہے سیاست، تو آج ایک ساتھ اور کل دوسرے کے ساتھ ان کا تو ہلکے کا بھی کہانی اگر آن گراؤنڈ آپ کے پاس ہے کہ یہ جو قربتیں بڑھ رہی ہیں اس کے پیچھے کوئی محرکات کیا ہیں، وجہ کیا ہے، تو وہ ہمیں بتائیں۔ مطلب یہ قرب کہانی ہے، وہ تو کرب کہانی تو ہم ہمیشہ سنتے رہے ہیں، یہ جو قربتیں بڑھ رہی ہیں، محبتیں بڑھ رہی ہیں، اس کی وجہ آپ کے پاس کیا ہے؟ کوئی سٹوری تو بتائیں۔ گل کیا کھلائے جا رہے ہیں اس قربتوں کے بعد؟ ارے سر جی، سٹوری تو آپ کے اسلام آباد میں ہو رہی ہے نا۔ ابھی دیکھیں نا، کچھ عرصہ پہلے جو پیپلز پارٹی کے چیئرمین ہیں جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب، انہوں نے ابھی سہیل افریدی کے حوالے سے یہ کہا تھا کہ جی وہ بہتر کام کر رہے ہیں وہاں پہ، کوئی ایسا ایشو نہیں ہے۔ تو آپ دیکھیں جو کڑیاں جو ملتی ہیں تو اس کو سے لگتا ہے کہ کچھ میں ایک فالٹ ذرا سنا دوں، ایک بات کر لوں، خبر دے دیتے ہیں۔ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ جو اس وقت پرسیپشن بنائی جا رہی ہے، ایک نیگیٹو پروپیگنڈا ہو رہا ہے، بیسیکلی ربش ہے جو کہ جی اس وقت آرم ٹوئسٹنگ کی تیاری ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی، کیونکہ 28ویں آئینی ترمیم کروانا چاہتی ہے حکومت۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ خبر اس وقت یہ ہے کہ 28ویں آئینی ترمیم نہیں آ رہی،
3-4 माह भी नहीं आ रही। बजट से पहले या मैं बजट के कह रहा बाद हूँ भी? 3-4 माह तक कोई 28वीं आईनी तरमीम नहीं है जी। आपने बताया था कि कुछ आ रही है। पहले मैंने कहा जी इस हवाले से 28वीं आईनी तरमीम आनी है। अब क्या मैंने कहा अभी मैं आपको कंफर्म बता रहा हूं कि कोई आईनी तरमीम नहीं है, कोई 4 माह तक आप कम से कम जो ये मैं मिनिमम ये टाइम बता रहा हूं, अदरवाइज कोई लेकिन आपने तो कुछ चीजें भी बयान की थी आईनी तरमीम, उसमें कुछ चीजें हैं जो कि होंगी, अच्छा, लेकिन वो अभी नहीं है। हाँ, कानून साजी होनी है, लेकिन वो टेररिज्म से मुतल्लिक है, केपी और बलूचिस्तान से मुतल्लिक है, जो वहां पर फितना ख्वारिज और फितना हिंदुस्तान कर रहे हैं। तो उस मामले में तो पीटीआई को भी ऑन बोर्ड होना चाहिए, जेयूआईएफ को भी होना चाहिए, तमाम जमातों को होना चाहिए। अच्छा, अब वो जो कानून साजी होनी है उसमें तो आपको 2/3 अक्सरियत भी रिक्वायर्ड नहीं है, वो तो सादा अक्सरियत से आप पास कर सकते हैं। ठीक है जी, एक तो ये हो गया जी, कानून साजी है जो होनी है, जल्द होगी। एनएफसी की बात कर रहे थे, वो फार्मूला भी एक बिगर पिक्चर में ये बताऊं कि अंडरस्टैंडिंग हो चुकी है पीपल्स पार्टी की और मुस्लिम लीग नवाज की, तो ऑल गुड है और वो बजट में नहीं। तो वो राणा साहब जो कह रहे थे कि जी हमें इतने पैसे चाहिए और फिर वो पैसों के लिए तो एनएफसी का जो फार्मूला है वो तय हो रहा है ना जी। मैं ये अर्ज कर रहा हूं, वो इसके बगैर ही तय हो जाएगा, विदाउट टचिंग द 18th अमेंडमेंट हो जाएगा। टचिंग 18 अमेंडमेंट एक फार्मूला कंसेंसस डेवलप हो चुका है बिटवीन पीपल्स पार्टी एंड मुस्लिम लीग नवाज। उसके अंदर बिस्प को नहीं छेड़ा जाएगा, उसमें नहीं क्या बिस्प को नहीं छेड़ा जाएगा, बेनिफिट इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को। इससे मुतल्लिक मैं मतलब इसकी जो नीटी ग्रिटीज है वो नहीं है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ इन प्रिंसिपल डिसीजन हो चुका है और उसके लिए आईनी तरमीम दरकार नहीं है। मैं कुछ बात कर लूँ? करें सर। पिछले 2-3 हफ्ते में पहले के मुकाबले में पीपल्स पार्टी और पीटीआई के दरमियान बातचीत जो है आगे बढ़ी है, जो यानी बहुत ज़्यादा एक दूसरे के लिए मगायरत या कंफर्टेबल सिचुएशन समझी जा रही थी, वो नज़र नहीं आई। कुछ लोग मिले हैं और मुलाकातें इनकी जारी हैं। अब गवर्नर साहब ने सूबे के मफादात के लिए अगर किसी जगह जाके उनका साथ दिया है तो ये भी कोई होनी चीज़ नहीं है, उन्होंने भी सियासत करनी है, उधर ही रहना है, तो उन्हीं का भी सूबा है। तो तीसरी बात यह है कि अगर 28वीं तरमीम से गवर्नमेंट पीछे हट गई है, वरना रोज आए दिन ये बातें हो रही थी कि हो रही है, तो इसका मतलब कि पीपल्स पार्टी ने उस तरह यानी दो टोक हमायत करने से इनकार कर दिया है, इस तरह की मुस्लिम लीग नून चाहती थी। नंबर 4, आप मुझे ये फरमाएं कि आया पीपल्स पार्टी और पीटीआई अगर करीब आते हैं तो उससे आया कोई फर्क पड़ेगा मुल्की सूरत हाल में, या सिचुएशन विल बी एज यूजुअल? मैं इसमें थोड़ा सा ऐड करना चाहूँगा। देखिए, सियासत के अंदर तो हरफ आहर कुछ नहीं होता, और हमने जुमा 8 दिन है अपना देखा बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की तकारीर, कुछ ज़्यादा पुरानी बात नहीं, 2017-18 में मरियम नवाज शरीफ साहबा के पीपल्स पार्टी के बारे में नहीं, वो तो चलो पुरानी बात हो गई ना, वो जो पेट फाड़ना और वो घसीटना वगैरह। लेकिन सियासत के अंदर ये चलता रहता है, मतलब आज एक पॉलिटिकल पार्टी एक दुश्मन है, कल को वो बहुत अच्छे इत्तेहादी बन जाएंगे, तो ये कोई अनहोनी नहीं होती। ये पीटीआई के जो जज्बात होते थे मौलाना फजलुर रहमान से मुताल्लिक, एब्सोल्युटली बल पॉलिटिक्स से ये एक बहता पानी है, ये आगे चलता है, तो इसके ऊपर हमें कोई ज्यादा एक इमोशनल तबसरा वो नहीं होता कि जी आप ये मुमकिन, ये नामुमकिनात में है, ऐसा हो ही नहीं सकता। पॉलिटिक्स के अंदर सब कुछ चलता है। देखें, पाकिस्तान की सियासत इस वक्त जमूद का शिकार है, ये सबको इस बात का इल्म है, रुकी हुई है, और इस सियासत ज्यादा अरसे तक जमूद का शिकार रह नहीं सकती, इसको अब आगे बढ़ना है। और ये जो आपको चीजें नजर आ रही है ना, मुख्तलिफ अतराफ से कुछ वाकयात होना शुरू हो जाते हैं, और उसके बाद पता चलता है कि कहानी वो कहीं पे और जाके रुक रही है। और इतना मैं आपको बता दूं, वो ये है कि कुछ ना कुछ है जो कि कुकिंग अप हो रहा है। कुछ मतलब कि फेडरल कबीना के अंदर भी चीजें तब्दील होनी है। अच्छा। कुछ सूबों की परफॉर्मेंस के ऊपर भी जो है मामलात हैं, वहां पे भी तब्दीलियां होनी है, और ये बस इंतजार करें इस बजट का। बजट चूंकि सर पे आ गया है, बजट पास होने दे, उसके बाद आप देखिएगा कि पाकिस्तान की लेकिन एंड में एक बात करूंगा जी, ये तीनों लोगों ने अच्छे खासे मामलात आपको है ना सियासत के अंदर जो है बढ़ते, तीनों लोगों ने, गवर्नर ने, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन जो मुस्लिम लीग नवाज से जिनका ताल्लुक है वो, और सीएम, तीनों ने जो की है ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, मैं दुनिया में गैस जो है जो वो देती है इंडस्ट्री के इस्तेमाल होती है, गाड़ियों में जलाने के लिए नहीं होती है, चाहे वो केपी है, पंजाब है, सिंध है, खत्म करे इसको। आपने अपने गैस के जखायर को जिस तरीके से हमने डिप्लीट किया, ठीक है, ये जुल्म है। दूसरी बात, गंदुम
کے پی کے بھائیوں کو ملنی چاہیے, لیکن کے پی کے سے آگے افغانستان جو اسمگل ہوتی رہی ہے, ماضی میں بھی ہوتی رہی ہے, اور اگر ابھی بھی اگر ایسے کوئی کسی کا ظاہم ہے تو ان لوگوں کو بھی پکڑے پروونشل گورنمنٹ اور ان کو گرفتار کر کے کٹارے میں لے کر آئے. ٹھیک ہے جی. بھائی بارڈر بند ہے, بارڈر بند ہونے سے کس طرح اسمگلنگ ہوگی؟ وہ تو گندم پنجاب سے اسمگل ہوگی, جیسے ڈرگز آ جاتی ہیں, بارڈر بند ہوتا ہے نا, بارڈر بند ہوتا ہے تو بہت کچھ ہو جاتا ہے. بہت شکریہ آپ کا جناب فار یور ٹائم. ویل ٹیک اے بریک ہیئر. بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں اور تذکرہ ہوگا پنکی کا. جی بریک کے بعد خیر مقدم. کوکین مافیا کی انمول کوئن پنکی کے گناہوں کے اعتراف کی طویل فہرست سامنے آئی ہے, اور پھر خواجہ آصف صاحب کا ایک ٹویٹ, اور بلکہ ایکس پہ جو انہوں نے لکھا کہ پنکی از پاکستانی ورژن آف ایپسٹین فائلز. تو جو ایپسٹین فائلز والوں کے ساتھ ہوا کہ ان کے ساتھ کچھ بھی نہیں ہوا, تو پنکی کے ساتھ کیا ہوگا جناب؟ پرابلم یہ ہے کہ ایپسٹین فائل کا خواجہ آصف صاحب سینئر فیڈرل منسٹر ہیں, وہ حوالہ دے رہے ہیں. جو ایپسٹین فائل ہم نے دیکھی ہے اس وقت پوری دنیا میں انکلوڈنگ امریکہ, وہ لوگ جو حکومت میں شامل ہیں ان کی آرم ٹویسٹ کے لیے ایپسٹین فائل کا استعمال ہو رہا ہے, جس کے اوپر ایک کنسنسس ہے, جس میں پریزیڈنٹ ٹرمپ سے لے کے ان کی کابینہ کے کچھ لوگ, ویسٹرن یورپ, آپ نے پتا آسٹریلیا تک کہاں کہاں کس کس کا نام نہیں آیا. اگر ان کی بات پہ جائیں تو ایسا لگتا ہے یہ بقول خواجہ آصف صاحب کے, کیونکہ یہ مختلف یہ ایک انوکھے ٹائم کے اوپر خواجہ صاحب ایسی بات کر دیتے ہیں کہ وہ ساری بحث ہی چینج ہو جاتی ہے سیاق و سباق سے. اب یہ محترم ہمیں بتائیں گے کہ یہ کون سے حکومتوں کے, پاکستان کے اندر کس حکومت کے اندر صوبائی یا وفاق کے اندر کوئی بندہ شامل ہے جس کی عام ٹویسٹ ہو رہی ہے؟ یہ اگر آپ ان کے بیان. میرے ساتھ ایک بہت اچھے دوست ہیں, بڑے ماشاءاللہ, جو سب سے بڑے پاکستان کے نیوز چینل کے اسلام آباد کے بیورو چیف ہیں. وہ مجھے بتا رہے تھے کہ یہ پنکی تم وہاں کی بات کر رہے تھے, اسلام آباد میں جی 3-4 پنکیاں پھر رہی ہیں, 5-6 پنکے جڑنا تے پنکیاں لوری پھر رہی ہونی ہیں. کہنے چھوڑ یار مجھے. وہ جو صاحب ہے نا وہ بڑے ماشاءاللہ, اور انہوں نے بھی باقی پھر بتائی مجھے باتیں نا, تو واقعی مجھے انلائٹن کیا انہوں نے. تو اب میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اب یہ سوال میری طرف پھینک رہے ہیں, جب کیمرے بند تھے تو انہوں نے مجھے بہت کچھ کیا, بتایا. اب وہ باتیں مجھے بتا رہے ہیں, ہمارے ویورز کو نہیں بتا رہے. میں تو ان سے یہ دوبارہ ادا کروں گا, وہ جو میرے زبردست قسم کے جرنلسٹ بھائی ہیں جو مجھے بتایا انہوں نے, پنکی کے اوپر پردہ ڈالا جا رہا ہے, کور اپ ہو رہا ہے, پنکی کا تذکرہ کریں. نہیں وہ بیچارے, وہ اب نا وہی مسئلہ ہے نا, وہ کھل کے بات نہیں کر سکتے. پاکستان کے تمام بڑے شہروں کے اندر ڈرگز کے نیٹ ورکس موجود ہیں, ڈرگ جو ہے اسکولوں کی جامعات تک رسائی ہے. تو میں نے یہ ان کو جو سمجھانے کی بات کی نا, اصل میں سمجھنے والی بات ہے نا کہ پاکستان کے اندر ایک پنکی جو کراچی کے اندر پکڑی گئی ہے, مختلف شہروں کے اندر مختلف پنکیاں موجود ہیں, تو ان کو ہمارے اداروں کو پکڑنا چاہیے, کیونکہ یہ زہر جو ہے اس کو پھیلایا جا رہا ہے. اور وہاں پہ چلو پاکستان ہمارے چینل نے کریڈٹ لیا, اس کو پکڑا, اس کی سٹوریز بریک کی, تو اب اس کو جو ٹپ کو آگے لے کے جو ادارے ہیں متعلقہ ان کو پنجاب, کے پی, بلوچستان, پاکستان کے جو بڑے شہر ہیں وہاں پہ جو ڈرگز پیڈلرز ہیں, جو نیٹ ورکس ہیں جو پھیلا رہے ہیں, تو ان کو تمام پنکی they are making money لیکن they are ruining the future. چوائس صاحب کو بات کرنا چاہیں. نہیں تو ابھی انہوں نے مزید پہلے کہا کہ اس کو جوڈیشل پر بھیج دیا ہے, اب پھر ریمانڈ لے لیا ہے, مزید ریمانڈ لے لیا ہے. تو گورنمنٹ کی بھی پالیسی جو ہے پنکی کے معاملے پر روز بدل رہی ہے. تو ابھی کو ہمیں حتمی بات چیت پوچھنی چاہیے کراچی سے کہ ابھی تک کیا تفتیش ہوئی ہے اور کون لوگ ملوث ہیں اور کون اینڈ یوزر ہے. آیا کوئی بڑے فہرست بن رہی ہے نام بھی شامل ہیں یا بس گپ شپ ہے؟ نہیں, ان پہ تفصیلی طور پر بھی بات کریں گے چوئی صاحب. اور خاور گمن صاحب نے پہلے بھی کہا تھا کہ یہ ہتھیلی پر سرسوں نہیں جم سکتی, اٹس گن ٹیک سم ٹائم, اور ظاہر ہے کہ کافی لوگوں کو جڑوں سے اکھاڑا جائے گا. ہوپ فلی کہ ایسا ہو. ٹھیک ہے جی, سب کا بہت شکریہ. اشفاق اسحاق ستی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ ناصر.